औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज मैं आप लोगों के लिए जो वीडियो लेके आई हूँ वो इमरान ख़ान साहब पर मुश्तमिल है। वीडियो से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ कंफर्म करना चाहती हूँ कि मेरा किसी भी सियासी पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये वीडियो मैंने अब तमाम लोगों की फरमाइश पर बनाई है। मुझे बहुत से मैसेजेस रिसीव हो रहे थे व्हाट्सएप पर भी और वैसे भी कि ख़ान साहब के बारे में मैं वीडियो बनाऊं, उनकी पॉलिटिक्स के बारे में, आइंदा आने वाले अतवार के बारे में बताऊं। तो ये वीडियो मैंने उनके लिए बनाई है, वो उन बहन भाइयों के लिए जो कि इस चीज़ के मुतालिक रहनुमाई चाहते हैं। और मैंने अपने इल्म की रोशनी में उनकी ज़ायचा को थोड़ा सा रीड करने की कोशिश की है और वो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। जो मैंने उनका बर्थ चार्ट क्रिएट किया है उसके मुताबिक मैंने उनकी डेट ऑफ बर्थ 25 नवंबर 1953 रखी है और अपने इल्म के मुताबिक जितना मेरा नॉलेज है माशा उसके मुताबिक मैंने उनका बर्थ टाइम 11:40 सुबह का रखा है। अब इस टाइम के मुताबिक उनका ज़ायचा कुछ इस तरह से निकलता है। ख़ान साहब का ताला बुर्ज जद्दी है और उनकी कमरी राशि जो है वो हमारे पास कैंसर निकलती है और सन अकरब में मौजूद है। इस तरह ताले और दूसरे घर का मालिक 10वें घर में पूरी ताकत के साथ बैठा हुआ है, जो कि उनकी कद आवर शख्सियत और उनके मजबूती को ज़ाहिर करता है। इस तरह ये इनकी पर्सनैलिटी, जो अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी है, उसको भी शो करता है। इसके अलावा हम देखती हूँ कि ज़ोहरा जो है बुर्ज मिज़ान 10वें घर के ज़ायचा में बैठा हुआ है और ये जो लोग इसके बारे में जानते हैं उनको इस चीज़ का आइडिया है कि ये लग्जरीज चीज़ों की तरफ इशारा करता है। और इस तरह इनको दूसरे या अपोजिट जेंडर से बहुत ज़्यादा पजीराई मिलती है और ख़ान साहब की जो इनिशियल लाइफ है, इनका यंग एज है, उसमें हमें ये सारी चीज़ें नज़र आती हैं। थोड़ा सा मैं बुर्ज जद्दी के बारे में बताती जाऊँ कि बुर्ज जद्दी के हामिल लोग जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा मेहनती होते हैं, बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं और वो लोग जो भी फील्ड इख्तियार करते हैं वो इसमें बहुत ज़्यादा महारत रखते हैं। और जैसा कि ख़ान साहब हमारे सामने मौजूद हैं, इन्होंने क्रिकेट में अपना लोहा मनवाया, सियासत के मैदान में आए तो वहाँ पर डट कर कायम रहे और इसी तरह इन्होंने सियासत में भी अपना नाम कमाया और एक अच्छी पोजीशन हासिल की। इसके अलावा इनका जो ताले का मालिक है वो ताकतवर है और वो इनको किसी भी काम से पीछे नहीं हटने देता। वो इन्हें आगे की तरफ सोचने पर मजबूर करता है और इनको मजबूत साबित कदमी के साथ खड़े होने पर मजबूर करता है। यहाँ पर मैं आप लोगों से थोड़ी सी उन पर्सनैलिटीज़ के बारे में शेयर करना चाहूँगी जिनके बुर्ज जद्दी हैं, ताकि आपको आइडिया हो सके कि वाकई ये लोग जो हैं किस किस्म की क्वालिटीज़ रखते हैं। इनमें सबसे बड़ा नाम हमारे पास कायदे आज़म इमाम अहमद हम्बल, मिर्ज़ा गालिब, तैयब उर्दगान, जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद, ये और भी बहुत सी पर्सनैलिटीज़ हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको कुछ एक के नाम बयान कर सकी हूँ। तो ये वो पर्सनैलिटीज़ हैं जिन्होंने जो भी अपनी ज़िंदगी में नाम कमाया और काम किया वो हमारे सामने बिल्कुल वाज़ेह है। अब मैं ख़ान साहब के जो है खुशकिस्मती के सियारे मरकरी की बात करूँगी तो ये अपनी पूरी ताकत में है और ये जो है इनको सोने पे सुहागा देता है, यानी कि इनको एक अच्छा लीडर और कम्युनिकेटर बनाता है, अच्छी तकरीर करने वाला और एतमाद का बाकमाल आदमी और एक अच्छा फ़ैसला करने की सलाहियत रखने वाला आदमी बनाता है। इसके अलावा शम्स का 11वें घर में ताकतवर पोजीशन में होना इनको कोई प्रोफाइल और सियासत की तरफ ले जाता है और इनसे काफ़ी अहम किरदार करवाता है।
اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو شمس جو 8ویں گھر کا مالک ہے، 11ویں گھر میں طاقتور بیٹھا ہوا ہے اور وہ ایزی گین کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ مریخ 9ویں گھر میں کمزور حالت میں بیٹھا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ان کی طبیعت میں تیزی کا عنصر موجود ہے اور ان کو میں تھوڑا سا یہ جارحانہ پن لے کے آتا ہے۔ مشتری جو 6 گھر میں موجود ہے وہ تھوڑا کمزور حالت میں ہے، جس کی وجہ سے ان کو ازدواجی زندگی میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ 4تھے اور 7ویں گھر کے مالک خراب ہونے کی وجہ سے اکثر یہ سکینڈلز کی زد میں آتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ان کا قمر سیارہ بالخصوص والدہ سے منسلک ہوتا ہے اور وہ راہو اور کیتو کی زد میں ہے، جس کی وجہ سے وہ ذرا کمزور ہو جاتا ہے، اور یہ ان کی والدہ کی طرف سے بیماری کو شو کرتا ہے اور ان کی والدہ کے ساتھ بے پناہ محبت بھی شو کرتا ہے۔ اب والدہ کی بیماری ہم سب کے سامنے ہے اور ان کی محبت بھی بالکل سامنے ہے، جو انہوں نے شوکت خانم ہاسپٹل بنا کر اپنی والدہ سے محبت کا اظہار کیا، اس سے ساری دنیا ہی واقف ہے۔ تو یہ تھوڑا سا ان کے ذائچے پر میں نے روشنی ڈالنے کی کوشش کی۔ اب ہم اگر ان کا 2021 کا ذائچہ دیکھتے ہیں تو اس میں ایک چیز میں پہلے ان کو بتاؤں کہ انہوں نے جب اپنا حلف اٹھایا تھا تو وہ وقت 2 گرہن کے درمیان کا وقت تھا اور انہوں نے 18 اگست 2019 کو 10:23 پر دستخط کیے تھے، اور یہ وقت جو تھا اگر اس وقت سیاروں کی پوزیشن دیکھیں تو وہ کوئی زیادہ مضبوط نہیں تھی، اور ایسے وقت میں کیا گیا کام جو سٹارٹ ہم کرتے ہیں وہ اپنے راستے میں بہت ساری مشکلات لے کے آتا ہے۔ انسان جب کوئی فیصلہ کرتا ہے تو اس کو اس پر بار بار نظر ثانی کرنی پڑتی ہے۔ اس کے علاوہ نت نئے مسائل جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں، نئی نئی مشکلات سر اٹھاتی ہیں اور فیصلوں میں تاخیر ہو جاتی ہے، یا پھر کوئی فیصلہ لے کے بار بار اس کو پڑتال کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، یا بہت سارے لوگ جو ہیں ایسے وقت میں کیے گئے کام کے مخالفت کرتے ہیں۔ تو یہاں پر میں آپ لوگوں کو ایک بات بتانا چاہوں کہ چاہے کتنی بھی ہرڈلز ان کے راستے میں آ جائیں، یہ اپنا مدت میعاد پوری کریں گے۔ اور اگر آپ لوگ مزید اس طرح کی پیشگوئیاں میرے سے سننا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ میں مزید پریڈکشنز کروں اور آپ اس سے اویئر رہ سکیں، تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں۔ تو ہم بات کر رہے تھے عمران خان صاحب کے آنے والے ایئرز کے بارے میں، تو میں یہ بات ٹنکے کی چوٹ پہ کہہ سکتی ہوں کہ یہ اپنی مدت میعاد پوری کریں گے۔ کوئی بھی پارٹی اور کوئی بھی حالات ان کا تختہ نہیں پلٹ سکتے۔ ہاں، ان کو تھوڑی سی احتیاطوں کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلے تو میں یہ ان کو کہنا چاہوں گی کہ ان کو اپنوں سے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ دشمن ان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا، کوئی کچھ بھی کر لے ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ہاں، دوسری چیز یہ کہ یہ زیادہ سے زیادہ اپنی صحت پر توجہ دیں اور ایک تھوڑی سی احتیاط کریں، کوئی بھی ناگہانی آفت یا کوئی بھی حادثہ اس سے بچنے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ انشاءاللہ تعالی کسی قسم کے کوئی مسائل نہیں آ سکتے، کوئی بھی جو ہے ان کے راستے میں رکاوٹ نہیں پیدا کر سکتا، اور یہ جس چیز کا فیصلہ لیں گے انشاءاللہ تعالی وہ کام پورا کریں گے، جو ایک بار ٹھان لیں گے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے۔ یہ تو میں نے اپنے نالج کے مطابق خان صاحب کے بارے میں، ہمارے موجودہ وزیر اعظم صاحب کے بارے میں، جو کہ میرے لیے بہت زیادہ معزز اور قابل احترام ہے، میں نے تھوڑی سی ان کے بارے میں پریڈکشن کرنے کی کوشش کی ان کے ستاروں کے حالات کو دیکھتے ہوئے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ پسند آئی ہوگی اور انشاءاللہ تعالی پاکستان کے لیے مزید آسانیاں پیدا ہوں گی، وہ ہمارے ملک کے لیے اچھے حالات لے کے آئیں گے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کرنا مت بھولیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔